12वीं क्लास की सरमाया उर्दू से बाब स्वयं नवाब मोहसिन उल मुल्क। तहरीर डॉक्टर मौलवी अब्दुल हक। साल पैदाइश 1870, साल वफ़ात 1921। कुदरत ने नवाब मोहसिन उल मुल्क मरहूम को बहुत सी खूबियाँ अता की थीं। वजाहत, ज़हानत, खुशबयानी और फयाज़ी उनकी ऐसी आम और मुमताज़ सिफ़ात थीं कि एक राह चलता भी चंद मिनट की बातचीत में मालूम कर लेता था। खिताब या नाम अटकल से रख दिए जाते हैं। मुसम्मा की खुसूसियात का इनमें मुतलक लिहाज नहीं होता। नाम रखते वक्त तो मुमकिन ही नहीं, अताए खिताब के वक्त भी इसका पास नहीं किया जाता। लेकिन मोहसिन उल मुल्क का खिताब उनके लिए बहुत ही मौजू निकला। उनमें पारस पत्थर की खासियत थी। कोई हो कहीं का हो, उनसे छुआ नहीं और कुंदन का हुआ नहीं। अगर किसी ने सलाम भी कर लिया तो उन पर इसका बार रहता था, और जब तक उसका मुआवजा न कर लेते उन्हें चैन न आता। यहाँ तक कि वो अपने दुश्मन को भी ना भूलते थे। और ये मैं ज़ाती इल्म से कहता हूँ कि वो भी उनके ज़ेरे बारे मन्नत थे। सियासी मसलहतें बाज़ औक़ात अहले हुकूमत को मजबूर करती हैं कि वो उन अफराद को जो उनकी या हुकूमत की राह में हायल हैं दूध की मक्खी की तरह निकाल कर फेंक दें। मरहूम को भी कभी कभी ऐसा करना पड़ता, लेकिन उन्होंने इस नागवार और दिल शिकन काम को इस खूबी और सलीके से किया कि मुखालिफ होने पर भी मोहसिन उल मुल्क को दुआएं देते गए और जब तक जिंदा रहे उनके शुक्रगुजार रहे। वो जोहरे काबिल थे मगर मौके की ताक में थे। हैदराबाद में उनकी सियासतदानी, तदब्बुर, इंतज़ामी काबिलियत के जौहर खुले। उनका जहन ऐसा रसा, उनकी तबीयत ऐसी हाजिर, उनके औसान ऐसे बजा और मामलात और वाक़यात पर ऐसा उबूर था कि बड़े बड़े पेचीदा मामलात को बातों बातों में सुलझा देते थे। वो अगर तुर्की या किसी और सल्तनत के फॉरेन मिनिस्टर होते तो यकीनन दुनिया में बड़ा नाम पैदा करते। बड़े बड़े मुदब्बिर उनका लोहा मान गए थे। यूँ तो इनफरादी और इज्तिमाई हैसियत से नवाब साहब मरहूम के एहसानात हैदराबाद और अहले हैदराबाद पर बेशुमार थे, लेकिन रियासत के नज़्म व नस्क में चंद चीज़ें ख़ास उनकी यादगार हैं। मसलन रियासत का बजट नवाब साहब ने मुरतब किया और मिस्र के बजट के नमूने पर था, जो वहाँ अंग्रेज़ी निगरानी के बाद पहली बार तैयार हुआ था। बंदोबस्त का महकमा भी उन्हीं का कायम किया हुआ है, जिसने अराज़ी की पैमाइश का काम किया। इसके अलावा फाइनेंस और मालगुजारी में बहुत सी इस्लाहें की, जिनकी तफसील का ये मौका नहीं, ये उनके सवानी नवीस का काम है। हैदराबाद में बड़े बड़े लोग आए और गए, लेकिन अब तक किसी को वो मकबूलियत और हर दिल अजीज़ी हासिल नहीं हुई जो नवाब मोहसिन उल मुल्क को हुई। हमारे मुल्क में खुशामदियों की कोई कमी नहीं। वो हर बड़े और साहिब इक़्तिदार आदमी पर इस तरह टूट कर गिरते हैं जैसे शहद पर मक्खियाँ। लेकिन सच और झूठ का इम्तिहान उस वक्त होता है जब वो बड़ा आदमी अपने इक़्तिदार या मनसब से महरूम हो जाता है। नवाब मोहसिन उल मुल्क की रुखसत के वक्त हैदराबाद में कोहराम मच गया था और हज़ार आदमी का ठठ स्टेशन के बाहर और अंदर लगा हुआ था। सैकड़ों आदमी, जिनमें अमीर, गरीब, बेवाएं और यतीम सभी थे, ज़ारो कतार रो रहे थे। वो क्या चीज़ थी जिसने छोटे बड़े सबका दिल मोह लिया था? जिस ज़माने में नवाब साहब पैदा हुए और होश संभाला, मुसलमानों में मजहबी जज्बा बहुत बढ़ा हुआ था। उसके मुतअद्दिद असबाब थे। उनमें से शायद एक ये भी था कि इंसान जब हर तरफ से मायूस हो जाता है तो मज़हब की पनाह ढूंढता है। मुसलमान दौलत व इकबाल, जाह व सरवत सब कुछ खो चुके थे। एक मज़हब रह गया था, इसलिए ये उन्हें और भी अजीज़ हो गया। ज़रा सी बदगुमानी पर भी उनके जज्बात भड़क उठते थे। उस वक्त शायद ही कोई ऐसा मुसन्निफ या अदीब हो जिसने मज़हब पर कलम फरसाई ना की हो। यहाँ तक कि लोग जिन्हें मुसलमान नेचरी कहते थे और अपने ख्याल में बदमज़हब व बदअक़ीदा समझते थे, उनका ओढ़ना बिछूना भी मज़हब था। सर सैयद तो खैर उनके मुर्शिद ही थे। उनके हलके के दूसरे रुकन भी, मसलन नवाब मोहसिन उल मुल्क, हाली, मौलवी मुश्ताक हुसैन, शिबली, चिराग अली, नज़ीर अहमद वग़ैरह, खा कुछ ही लिखते, तान मज़हब ही पर टूटती थी। नवाब साहब मरहूम को इब्तिदा ही से मजहबी लगाव था। पहले वो मीलाद पढ़ते और वाज कहते थे। उनकी एक ही तसनीफ़ है जो खालिस मजहबी है,
ورنہ اس کے سوا ان کے جتنی تحریریں ہیں وہ یا تو تعلیمی ہیں یا معاشرتی ہیں یا علمی، لیکن ان سب کا تعلق کسی نہ کسی نہج سے اسلام یا مسلمانوں سے ہے۔ گو وہ اردو کے اعلیٰ درجے کے ادیبوں میں نہیں، لیکن ان کی تحریر میں ادبیت کی شان ضرور پائی جاتی ہے۔ روانی، فصاحت، تسلسل بیان ان کے کلام میں نمایاں طور پر پایا جاتا ہے۔ اگرچہ انگریزی نہیں جانتے تھے، لیکن انگریزی کتابیں پڑھوا کر سنتے اور ترجمہ کرا کر مطالعہ کرتے تھے۔ ان کے مضامین میں مغربی خیالات کی ترجمانی صاف نظر آتی ہے۔ تقریر کے وقت منہ سے پھول جھڑتے تھے، آواز میں شیرینی اور دلکشی تھی۔ اکثر لوگ جو ان سے ملنے یا کسی معاملے میں گفتگو کرنے آتے تو ان کی ذہانت اور لیاقت کے قائل ہو جاتے۔ ان کی خوش بیانی ایسی تھی کہ اکثر اوقات مخالف بھی مان جاتے تھے۔ دکن میں رہتے رہتے اور بعض امراض کی وجہ سے بھی وہ شدید موسم کو برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ ایسے زمانے میں وہ بمبئی چلے آتے۔ بدرالدین طیب جی سر سید احمد خان کے مشن اور علی گڑھ کالج کے بہت مخالف تھے۔ ایک دن نواب صاحب نے بدرالدین طیب جی کے سامنے ایسی فصیح اور پردرد تقریر کی کہ دونوں آپ دیدہ ہو گئے، اور تھوڑی سی دیر میں ان کی دیرینہ مخالفت کو ہمدردی سے بدل دیا اور ایک گراں قدر عطیہ کالج کے لیے ان سے وصول کر لیا۔ بمبئی میں جب آل انڈیا مسلم ایجوکیشنل کانفرنس کا اجلاس ہوا تو اس کے صدر بھی بدرالدین طیب جی ہوئے۔ بڑے بڑے جلسوں میں جب معاملہ بگڑنے لگتا اور یہ اندیشہ پیدا ہو جاتا کہ کہیں جلسہ درہم برہم نہ ہو جائے، تو اس وقت نواب صاحب کی خوش بیانی، فصاحت اور ظرافت جادو کا کام کر جاتی تھی۔ منغص اور مقدر چہرے بشاش اور شگفتہ ہو جاتے تھے۔ ان کی باتوں اور تقریروں میں ظرافت کی چاشنی بڑا مزہ دیتی تھی۔ باتوں باتوں میں ظرافت کبھی کبھی شوخی کی حد تک پہنچ جاتی تھی۔ دوسروں سے کام لینے کا انہیں بڑا اچھا سلیقہ تھا۔ وہ کچھ ایسے مہر آمیز طریقے سے کہتے تھے اور اس طرح ہمت افزائی کرتے تھے کہ لوگ خوشی خوشی ان کا کام کرتے تھے۔ اپنے ملازموں اور ماتحتوں سے بھی ان کا سلوک ایسا تھا کہ وہ ان کی فرمائش کی تعمیل ایسی تندہی اور شوق سے کرتے تھے جیسے ان کا کوئی ذاتی کام ہو، اور وقت پر جان لڑا دیتے تھے۔ آدمی کے پہچاننے میں انہیں خاص ملکہ تھا۔ تھوڑی سی ملاقات اور بات چیت میں آدمی کو پوری طرح بھانپ لیتے تھے۔ ان کے ملنے والے برے اور بھلے ہر قسم کے آدمی تھے۔ دنیا نیکوں ہی کے لیے نہیں، اس میں بدوں کا بھی حصہ ہے، اور شاید دنیا کی بہت کچھ رونق انہی کے دم سے ہے۔ وہ دونوں سے کام لیتے تھے۔ نواب صاحب کو مطالعے کا بہت شوق تھا۔ اخبارات اور اردو، فارسی، عربی کتابیں برابر پڑھتے رہتے تھے۔ انگریزی کے اخبارات اور مضامین بھی پڑھوا کر سنتے تھے۔ انگریزی کی ایسی کتابیں جو ان کے مذاق کی ہوتی تھیں ان کا ترجمہ کرا کر پڑھتے اور بحث کرتے تھے۔ ان کے کتب خانے میں فارسی، عربی اور انگریزی کی اعلیٰ درجے کی کتابیں تھیں۔ سر سید کی وفات کے قریب زمانے ہی میں اردو کی مخالفت کا آغاز ہو گیا۔ اگرچہ سر سید کی حالت اس وقت نازک تھی تو بھی اس جواں ہمت بڈھے نے اس کے متعلق لکھا پڑھی شروع کر دی۔ محسن الملک کے زمانے میں مخالفت نے اور زور پکڑا۔ اردو کی حفاظت اور حمایت کے لیے ایک انجمن قائم کی گئی جس کا ایک عظیم الشان جلسہ لکھنؤ میں ہوا۔ اس میں نواب محسن الملک نے بڑی زبردست اور پرجوش تقریر کی جس کا لوگوں پر بڑا اثر ہوا اور جوش کی ایک لہر پھیل گئی۔ نواب محسن الملک اسی شاہراہ پر گامزن رہے جس کی داغ بیل سر سید ڈال گئے تھے۔ سید کے بعد محسن الملک نے ان کے کام کو جس طرح سنبھالا، نبھایا اور بڑھایا، یہ انہی کا کام تھا۔ ان کے بعد کوئی ان کی یادگار بنائے یا نہ بنائے، محسن الملک کا کام ان کی سب سے بڑی یادگار ہے۔ کتاب چند ہم اثر۔